फैसलाबाद डिवीजन में कोरोना के वार जारी। फैसलाबाद डिवीजन में मजीद 82 केसेस सामने आ गए। फैसलाबाद में 68, झंगनों, टोबा 3 और चिन्योट में 2 केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद के 3 स्कूलों में 225 तलबा की कोरोना सैंपलिंग की गई। 3 स्कूल्स के 9 तलबा में कोरोना वायरस की तस्दीक। कोरोना मुस्बत तलबा को घरों में करंतना कर दिया गया। गवर्नमेंट हाई स्कूल 229 रेबे के 5 तलबा में कोरोना की तस्दीक। गवर्नमेंट एमसी हायर सेकेंडरी स्कूल के 3 तलबा कोरोना पॉजिटिव निकले। क्रिसन मॉडल स्कूल का एक तालिब इल्म कोरोना पॉजिटिव निकला। आपको अपडेट कर रहे हैं कोरोना के हवाले से। फैसलाबाद डिवीजन में कोरोना के वार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में मजीद 82 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। फैसलाबाद में 68, झंगनौं, टोबा 3 और चिन्योट में 2 केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद के 3 स्कूलों में 225 तलबा की कोरोना सैंपलिंग की गई। 3 स्कूल्स के 9 तलबा में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। कोरोना मुस्बत तलबा को घरों में करंतना कर दिया गया। गवर्नमेंट हाई स्कूल 229 रेबे के 5 तलबा में कोरोना की तस्दीक हुई। फैसलाबाद में कोरोना के वार तेज हो गए। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 22 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक। एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की रवानगी से 4 घंटे कबल रैपिड टेस्ट किए गए। रैपिड टेस्ट में 22 मुसाफिरों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट मुस्बत आई। मुतासरा मुसाफिरों ने मुख्तलिफ परवाजों से दुबई, शारजा जाना था। कोरोना की तशखीस के बाद मुसाफिरों को बैरून मुल्क रवानगी से रोक दिया गया है। अहम खबर से आगाह करें, फैसलाबाद में कोरोना का वार तेज हो गया। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 22 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक। एयरपोर्ट पर मुसाफिरों के रवानगी से 4 घंटे कबल रैपिड टेस्ट किए गए। रैपिड टेस्ट में 22 मुसाफिरों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट मुस्बत आई। मुतासरा मुसाफिरों ने मुख्तलिफ परवाजों से दुबई और शारजा जाना था। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। कोरोना की बिगड़ती सूरत ने फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी अपनी लपेट में ले लिया है। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 22 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है और एयरपोर्ट हुकाम के मुताबिक फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की रवानगी से कबल 4 घंटे कबल उनके रैपिड टेस्ट किए गए थे, जिसमें 22 मुसाफिरों की जो कोरोना की टेस्ट रिपोर्ट है वो मुस्बत आई है। मुतासर मुसाफिरों ने मुख्तलिफ प्रवासों से दुबई और शारजा के लिए रवाना होना था। 22 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तशखीस के बाद को बैरून मुल्क से रवानगी से रोक दिया गया। अगर हम बात करें मुसाफिरों की तो G9500 से फैसलाबाद से शारजा जाने वाली प्रवास में 13 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई और FZ392 और FZ344 में 9 मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। सिविल एविएशन अथॉरिटी के काम के मुताबिक 22 मुसाफिर खुद को होम करंतना करेंगे। जी 22 मुसाफिर खुद को होम करंतना करेंगे। इमरान, शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अभी आपको बताएं, सेंट्रल जेल फैसलाबाद से जड़ांवाला तारीख पेशी पर आए मुल्जिमान बख्शी खाना में झगड़ पड़े। लड़ाई झगड़े में 6 मुल्जिमान जख्मी हो गए। जेल जराये के मुताबिक जख्मियों को रेस्क्यू एहलकारों ने तिबी इमदाद फराहम की। मुल्जिमान की आपस में मजाक करने पर तल्ख कलामी फिर हाथापाई हुई। मौके पर मौजूद पुलिस एहलकारों ने तमाम मुल्जिमान को अलग अलग बंद कर दिया। पुलिस ने जेल हुकाम को वाक़े से मुतल्लिक आगाह कर दिया। बात करते हैं, फरजाना सिद्दीक ने हमें ज्वाइन किया है। फरजाना, कहिएगा इस मुतल्लिक। जी बिल्कुल, सेंट्रल जेल फैसलाबाद से मुल्जिमान को जड़ांवाला तरीक पेशी पर लाया गया था, लेकिन वहां पर बख्शी खाना में कैद मुल्जिमान आपस में लड़ पड़े और इसमें 6 मुल्जिमान जख्मी हुए हैं। ताहम जेल इंतजामिया का कहना है कि मुल्जिमान का पहले आपस में मजाक हुआ, फिर उसके बाद बात तल्ख कलामी से होती हुई हाथापाई तक जा पहुंची। ताहम इस मौका पर जो मौजूद पुलिस एहलकार थे उन्होंने तमाम मुल्जिमान को अलग अलग बंद कर दिया और इस हवाले से जेल हुकाम को भी वाक़े से आगाह करते हुए ये कहा कि इन कैदियों को जेल के अंदर भी अलग अलग बंद किया जाए। ताहम ये इत्तला मिलते ही रेस्क्यू भी वहां पर पहुंची और जख्मियों को रेस्क्यू एहलकारों ने तिबी इमदाद फराहम की है। जेल इंतजामिया के मुताबिक जख्मियों में उमर हयाज, ईशान, उमर जवेद, मजहर, अमजद और बिलावल शामिल है। जी पुलिस ने जेल हुकाम को वाक़े से मुतालिक आगाह किया है। फरजाना अपडेट कर रही थी, शुक्रिया। अभी आपको बताते हैं, तोबा की तहसील पीर महल और गोजरा में सड़कों के जाल बिछाए जाएंगे। 2.25 अरब की सड़कें बनेंगी। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी के इजलास में मंजूरी दे दी गई। पीर महल में 44 और गोजरा में 34 सड़कें बनाई जाएंगी। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे मुबशर हसन नकवी से। जी मुबशर, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग के किसान खेतों से मंडी तक बआसानी पहुंच सकें, इसके लिए सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है। इस हवाले से एक इजलास आज डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में मुनक्किद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ जो महकमे थे उनके अफसरान शामिल थे, उनकी कारकर्दगी का जायजा भी लिया गया। इसी हवाले से डिप्टी कमिश्नर से बात भी करते हैं और जानते हैं। सर, आप बताइएगा कि किस किस जगह पर सड़कें बनाई जा रही हैं, इस हवाले से आगाह कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल असगर वडाई साहब की जो स्कीम्स हैं रिहेबिलिटेशन की डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज में, वो PND से अप्रूव होकर आई हैं, तकरीबन 92 करोड़ की।
وہ ریہیبلیٹیشن کی اسکیمز جو ہیں وہ اپروو کی ہیں گوجرا کے اندر. اس کے علاوہ پیر محل کے اندر میڈم سونیا علی رضا شاہ صاحبہ صاحب کی اسکیمز ہیں, ان میں کچھ ریہیبلیٹیشن کی بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کنسٹرکشن آف نیو روڈز بھی ہیں. یہ تمام کی تمام جو ہیں وہ چکوک کے اندر روڈز ہیں. اس سے عوام کو بڑا فائدہ ہوگا اور پارلیمنٹیرینز کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت اچھی اسکیمز دی ہیں جس کی وجہ سے عوام کو بہت فائدہ ہوگا. آج بالکل مجموعی طور پر 2.25 ارب روپے کی جو سڑکیں ہیں وہ تعمیر کی جائیں گی. بلا شبہ کاشتکاروں کو, کسانوں کو اپنی جو مبشر آپ مشکلات. ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. فیصل آباد خالد آباد گلی نمبر 9 میں ناقص ٹف ٹائل سے گلی کی تعمیر. اہل علاقہ نے ٹھیکیدار کے خلاف چیف کارپوریشن آفیسر کو درخواست جمع کرا دی. شہریوں کا کہنا ہے کہ گلی کی تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال کیا جا رہا ہے. گلی زمین کا لیول کیے بغیر ہی تعمیر کی جا رہی ہے. حکام ایکشن لیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں خالد آباد گلی نمبر 9 میں ناقص ٹف ٹائل سے گلی کی تعمیر. اہل علاقہ نے ٹھیکیدار کے خلاف چیف کارپوریشن آفیسر کو درخواست جمع کروا دی. شہریوں کا کہنا ہے کہ گلی کی تعمیر میں ناقص میٹیریل استعمال کیا جا رہا ہے. گلی زمین کا لیول کیے بغیر تعمیر کی جا رہی ہے. حکام ایکشن لیں. آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد سے خالد آباد گلی نمبر 9 میں ناقص ٹف ٹائل سے گلی کی تعمیر جاری ہے. اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے حاشر وڑائز سے. جی حاشر, بتائیے گا. جی بالکل, یہ فیصل آباد کے علاقے خالد آباد کی گلی نمبر 9 ہے اور یہاں پر جو ہے روڈ تعمیر کیا گیا تھا. یہاں پہ گلی نمبر 9 کو جب تعمیر کیا گیا تو اس کے اندر استعمال ہونے والی جو ٹف ٹائل ہے وہ ناقص مٹیریل استعمال کیا گیا اور ٹف لگانے سے پہلے نیچے بجائے ریت ڈالنے کے جو ہے وہ مٹی ڈالی گئی. اور اہل علاقہ جو ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں نیچے مٹی ڈالنے کی بجائے جب مٹی ڈالی گئی ہے جس کے بعد یہ جو روڈ ہے اس کا جو لیول ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہوا, جس کے بعد جب بارش آتی ہے تو یہاں پر گلی میں پراپر جو ہے وہ بارش کا پانی کھڑا ہو جاتا ہے اور یہاں سے گزرنا کافی زیادہ مشکل ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب یہ گلی کی تعمیر کی گئی تو یہاں پر سیوریج کے پائپ, اس کے علاوہ واٹر سپلائی کے جو پائپ تھے وہ بھی مکمل طور پر توڑ گئے ہیں, جس کی وجہ سے دن بھر جو ہے وہ یہاں پر پانی کھڑا رہتا ہے. یہاں پر اہل علاقہ موجود ہے, مزید ان سے بات کرتے ہیں. بھائی جان, آپ بتائیے گا کہ آپ نے ہاتھ میں فائل پکڑی ہوئی ہے تو اس پر کیا لکھا ہوا ہے اور گلی کا مسئلہ کیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر بات یہ ہے کہ نا ہماری جو گلی بنائی گئی ہے نا اس کے اوپر کوئی مطلب کہ کام بالکل ناقص کیا گیا ہوا ہے. نیچے مٹیریل جو ہے وہ بالکل انہوں نے بیکار مٹیریل استعمال کیا ہے. جو گلی کا لیول ہے بالکل آؤٹ ہو چکا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ اس گلی کے اندر جو ہماری پائپ لائن انہوں نے اندر جسٹ کی ہوئی ہے وہ توڑ کے اس کو مرمت نہیں کروایا گیا. اس کے اوپر ایسے ہی انہوں نے ٹف ٹائل لگوا دی ہے. وہ پانی یوز ہوتا ہے, وہ اس وجہ سے جو ہماری ٹائلیں ہیں وہ نیچے بیٹھ گئی ہیں. گھروں کی جو نیچے ہیں ان کے اندر پانی جا رہا ہے. ہم نے ٹھیکیدار صاحب سے بات کی کہ آپ اس کے اوپر کام کریں تو اس نے آگے سے ہمیں دھمکی لگائی کہ میرا نام نور الہی ہے, میں پرویز الہی کا رشتہ دار ہوں, اور اس وجہ سے وہ ہماری کوئی کارروائی کسی کے اوپر, وہ یہ ہماری آگے سے پوری درخواست ہے اس کے اوپر کوئی کارروائی عمل میں لائی جائے. اور جو کچھ بھی ہے ہمارا جو بھی ہمارے مطالبے ہیں وہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کے اوپر جو بھی کارروائی کی جائے. جس طرح آپ نے کہا کہ ہم نے یہ اپلیکیشن دے دی ہے, اس پہ آپ کے مطالبات کیا کیا لکھے ہوئے ہیں, آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم گلی تو بن رہی ہے, ابھی کچھ بن گیا تو کیا ہو اس کا؟ ہمارا صرف مطالبہ یہ ہے کہ ہماری جو گلی کی سیوریج لائن جو انہوں نے توڑ پھوڑ کا شکار ہے وہ اس کے اوپر وہ اس کو مرمت کیا جائے, اور جو ٹف ٹائل اس کے اوپر ویسے لگائی گئی ہے وہ اس کو اکھاڑ کے دوبارہ ریپیئرنگ کی جائے. اور جو لیول اس کا آؤٹ ہے, جو کسی کے گھر کے باہر پانی ہے کسی کے نہیں ہے, جب بارش آتی ہے تو پانی سارا لوگوں کے گھروں کے اندر جا رہا ہے, نیوں کے اندر جا رہا ہے. اس کے اوپر مثلا کہ عمل کیا جائے اور اس کے اوپر کارروائی کی جائے. اور جو بھی معاملہ ہے, اور جو آپ نے پیچھے سے آپ وزٹ بھی کر کے آئے ہیں کہ جو سچویشن تھی وہاں وہ آپ کے سامنے ہے کہ پانی وہاں گٹروں کا پانی, پائپ لائن کا پانی کی کیا کنڈیشن ہے. اس کے مطابق وہ اس کے اوپر اپنے ورکر لگائے اور ہمارا جو بھی یہ مطالبہ ہے اس کے اوپر وہ مثلا کہ اس کو مطالبہ جو ٹھیک کیا جائے. جی بالکل, ان کا یہی کہنا ہے کہ پراپر جو اپلیکیشن ہے وہ جمع کروا دی گئی اور جو ٹھیکیدار تھا اس کے خلاف ایکشن لیا جائے, اور یہاں پہ ان کا گلی کے جو معاملات ہیں اسپیشلی جو جہاں ناقص مٹیریل کے استعمال پر کارروائی کی جائے. حاشر شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں خالد آباد گلی نمبر 9 میں ناقص ٹف ٹائل سے گلی کی تعمیر. اہل علاقہ نے ٹھیکیدار کے خلاف چیف کارپوریشن آفیسر کو درخواست جمع کرا دی. شہریوں کا کہنا ہے گلی کی تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال ہوتا رہا ہے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں اوور لوڈنگ اور لو وولٹیج کے مسائل کے حل کے لیے نئے فیڈرز کی تعمیر کا کام جاری. فیسکو نے نئے فیڈرز کی تعمیر پر 4 کروڑ روپے سے زائد کی رقم خرچ کی. فیسکو ریجن بھر میں 7 نئے فیڈرز کی تعمیر کا کام مکمل کر لیا گیا. نئے فیڈرز کی تعمیر سے جنگ روڈ اور جراموالا روڈ کے بیشتر علاقوں میں لوڈ مینجمنٹ ہوگی. بات کرتے ہیں اویس علی سے. اویس, بتائیے گا.
جی بالکل، فیسکو میں 7 نئے فیڈرز کی تعمیر کا کام مکمل کر لیا گیا. فیسکو کی جانب سے 4 کروڑ روپے سے زائد کی رقم ان نئے فیڈرز کی تعمیر پر خرچ کی گئی ہے، جس سے اوور لوڈنگ اور لو وولٹیج کے جو مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں گے. جنگ روڈ اور جڑاوالا روڈ کے بیشتر علاقوں میں نئے فیڈرز کی تعمیر سے بجلی کی بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے گا. اس سے متعلق فیسکو حکام کا یہی کہنا ہے کہ صارفین کی تعداد جو ہے وہ 47 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے. صارفین کی بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر جہاں پرانے فیڈرز کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، وہیں نئے فیڈرز کی تعمیر کا کام بھی جاری ہے تاکہ صارفین کو بغیر رکاوٹ کے بجلی فراہم کی جا سکے. اور آئندہ آنے والے موسم گرما میں فیسکو کی ڈیمانڈ میں بھی ریکارڈ اضافہ دیکھنے میں آئے گا. تو ایسے میں جو وسعت دی جا رہی ہے سسٹم کو، اس سے نئے فیڈرز میں ایوب چوک، فخر آباد اور دیگر فیڈر شامل ہیں. شکریہ ویس اپ ڈیٹ کرنے کے لیے. چنیوٹ ضلع کی سب سے بڑی علاج گاہ مسائل کی آماج گاہ بن گئی. BHQ اسپتال چنیوٹ کی اکلوتی ایکس رے مشین خراب ہو گئی. اسپتال میں ایکس رے نہ ہونے سے مریض شدید پریشانی کا شکار ہیں. اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے عبدالقدیر سے. جی عبدالقدیر، بتائیے گا. بالکل، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کی ایکس رے مشین جواب دے گی ہے. وولٹیج کی کمی کے باعث ایکس رے کا نظام غیر فعال ہو چکا ہے. میرا کیمرہ مین علی زیب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کی اکلوتی ایکس رے مشین ہے جو کہ وولٹیج کی کمی کے باعث اور آئے روز جو ہے وہ بجلی کا مسئلہ درپیش ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ یہ غیر فعال پڑی ہے، جس کی وجہ سے جو مریض ہے وہ ایکس رے کے لیے یہاں کا رخ تو کرتے ہیں لیکن ان کا ایکس رے نہ ہونے کی وجہ سے ان کو مہنگے داموں پرائیویٹ ایکس رے کروانے پر مجبور ہیں. ہمارے ساتھ کچھ مریض پر موجود ہے. بھائی جان بتائیے کہ ایکس رے کروانے آئے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ایسے ہے کہ کچھ افورڈیبل ہوتے ہیں مریض بیچارے، کچھ نان افورڈیبل ہوتے ہیں، غریب ہوتے ہیں بہت زیادہ، جن کو مڈل آرڈر ہوتے ہیں تو وہ تو افورڈ کر لیتے ہیں. ہائی وولٹیج کی کمی کے فار ایگزامپل جب لائٹ جاتی ہے تو اس وقت جو ہے نا یہ ہائی وولٹیج کی مشین ہے، یہ کام نہیں کرتی. اور چھوٹے لیول کی جو مشین ہے اس پہ جو ہے نا گھنٹوں لگ جاتے ہیں. یہ ایمرجنسی کا کام ہوتا ہے. ہسپتال آتے ہیں، ہسپتال سے والا ہسپتال کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جو بھی آتا ہے نا وہ ایمرجنسی میں آتا ہے یہاں پہ. لیکن اگر وہاں پہ مشینری ہی مکمل نہ ہو، وہاں پہ ٹریٹمنٹ مکمل نہ ہو، وہاں پہ علاج مکمل نہ ہو، وہاں پہ سہولیات مکمل نہ ہوں، آئے روز کسی نہ کسی چیز کی خرابی میسر ہو یا خرابی پائی جائے تو مریض بیچارہ رول جاتا ہے اور اس کو مہنگے داموں جو ہے نا ایکس رے کروانا پڑتا ہے. اچھا بھائی آپ دیکھیں کہ ایکس رے کروانے آئے ہیں، کیا کہتے ہیں ایکس رے والے؟ سر جی یہ کہہ رہے ہیں کہ اب بجلی لوڈ چھاٹیں گے، 4 بجے بتی آئے گی، ٹھیک ہے، اس کے بعد آنا، ٹھیک ہے جی، کیونکہ مریض ایمرجنسی کوئی آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کوئی پرابلم بن جائے، ٹھیک ہے، تو یہ ڈاکٹر ہمیں کہہ رہے ہیں بھی ان کو چاہیے کہ ایمرجنسی میں بھی ایکس رے سسٹم ہونا چاہیے، کہ ایمرجنسی لگانا چاہیے، ٹھیک ہے، ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے. سامنے آ رہا ہے کہ ایمرجنسی کی صورت میں ایکس رے کو جو ہے وہ فعال کیا جائے، جس کی وجہ سے جو مریض ہیں وہ لمبی لائنوں میں لگ کر یہاں کا رخ ایکس رے مشین کا مسئلہ ہے. شکریہ عبدالقدیر، اپڈیٹ کر رہے تھے. فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے سنگل سیلز ٹیکس ریٹرن پر ٹیکس گزاروں کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے صوبائی ریونیو اتھارٹیز کے اشتراک سے 12 رکنی اعلیٰ سطحی کمیٹی قائم کر دی. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے عمیر عصمت سے. جی عمیر، اپڈیٹ کیجیے گا. جی فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے سیلز ٹیکس کی ریٹرن جمع کروانے کے لیے FBR اور صوبائی ریونیو اتھارٹیز کے ساتھ مل کر ایک سنگل سیلز ٹیکس ریٹرن فارم جمع کروایا گیا تھا کہ بجائے اس کے کہ ٹیکس گزار PRA اور FBR کی الگ الگ ریٹرن جمع کروائیں تو وہ ایک ہی پورٹل پر اپنی سیلز ٹیکس ریٹرن جمع کروا سکیں گے. تو اس حوالے سے ٹیکس گزاروں کو کافی زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تکنیکی خامیاں بھی سامنے آ رہی ہیں جبکہ انٹر ڈپارٹمنٹل مسائل بھی ٹیکس گزاروں کو برداشت کرنا پڑ رہے ہیں. تو اس پر FBR کی جانب سے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جس میں صوبائی ریونیو اتھارٹیز کے افسران کے ساتھ ساتھ FBR کے افسران کو بھی شامل کیا گیا ہے. اور اس کمیٹی کا مقصد یہ ہے کہ ٹیکس گزاروں کو عمیر شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ابھی آپ کو بتائیں سونے کی فی تولہ قیمت میں 500 روپے اضافہ. فی تولہ سونا 1,26,000 روپے کا ہو گیا. 10 گرام سونے کی قیمت میں 429 روپے کا اضافہ. 10 گرام سونا 1,07,998 روپے کا ہو گیا. آپ کو بتائیں سونے کی فی تولہ قیمت میں 500 روپے اضافہ. فی تولہ سونا 1,26,000 روپے کا ہو گیا. 10 گرام سونے کی قیمت میں 429 روپے کا اضافہ. 10 گرام سونا 1,07,998 روپے کا ہو گیا. فیصل آباد میں رینٹل پراپرٹی آنرز کا چیمبر آف کامرس کی لائزن کمیٹی کا اجلاس صدارت صدر چیمبر عاطف منیر اور چیئرمین کمیٹی رانا سکندر اعظم خان نے کی. رانا سکندر کا کہنا تھا کہ اجلاس کا مقصد چیمبر کی گروتھ آف ممبرشپ میں اضافہ ہے.
साल से पहले ही हम टारगेट पूरा कर चुके हैं। फजील अहमद से मजीद जान लेते हैं। जी फजील, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की ट्रेड लाइसेंस कमेटी का आज इजलास मुनक्कद हुआ, जो कि रेंटल प्रॉपर्टी ऑनर्स एसोसिएशन के साथ और कॉरपोरेशन की जो दोनों मीटिंग्स हैं वो यहाँ पर हुई हैं, और ख़ास तौर पर जो मसाइल हैं रेंटल प्रॉपर्टी एसोसिएशन के वो भी उजागर किए गए हैं कॉरपोरेशन के हवाले से। इसके साथ साथ फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो ग्रोथ है मेंबरशिप की, उसको बढ़ाने के हवाले से यह ख़ास तौर पर मीटिंग थी, जिसकी सदारत जो है वो फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर शेख आतिफ मुनीर की जानिब से की गई है। स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन राना सिकंदर आजम खान जो हैं वो भी खसूसी तौर पर शरीक हुए हैं, तो उनसे जानते हैं वो क्या कहते हैं, क्योंकि लाइसेंस कमेटी के वो चेयरमैन हैं और अब वो बढ़ा रहे हैं चैम्बर की मेंबरशिप को। जी राना साहब, कहिएगा क्या कहते हैं मेंबरशिप के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजील, बहुत शुक्रिया आपका। चूँकि प्रेसिडेंट साहब ने प्रिजाइड किया आज की मीटिंग हमारी, और इस सारा जोर जो है वो है कि एक तो ताजरों के साथ राब्ता जो है मुहिम वो जारी रहे, ताकि जो उनके मसाइल हैं वो भी डिस्कस हुआ और प्रेसिडेंट साहब के सामने हूँ। और दूसरा है कि ग्रोथ ऑफ मेंबरशिप के ऊपर काम है हमारा, वो ये कमेटी कर रही है और बड़े अरसे से कर रही है। जी बिल्कुल, ग्रोथ ऑफ मेंबरशिप जो है उस पर काम किया जा रहा है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी शेख साहब, फरमाइएगा क्या कहेंगे आप आज के इजलास के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इजलास के हवाले से मैं फजील सबसे पहले दोनों कमेटी चेयरपर्सन जो लाइजोन की राना सिकंदर आजम साहब फॉर्मर प्रेसिडेंट और एग्जेक्टिव मेंबर मियां अब्दुल वहीद करीम साहब, इनका शुक्रिया अदा करूंगा कि इन्होंने अपने मेंबर्स को मोटिवेट किया और आज भरपूर एक हाज़िरी के साथ मीटिंग हुई है। और इस सिलसिले में चैम्बर्स के जो हमारा जो उसका प्लेटफॉर्म है उस हवाले से जो सी भी इन्हें मुश्किलात दरकार है, मैं एज ए प्रेसिडेंट इन्हें यकीन दिलाता हूँ, इनको इनके मेम्बरान को जो भी मुश्किलात हैं उस प्लेटफॉर्म से उसका अजाला किया जाएगा। और जो रवाबत की बात है कि जितने ज़्यादा बिजनेस कम्युनिटी के रवाबत अपने चैम्बर के साथ होंगे उतना ज़्यादा बेहतर तरीके से उनका सेक्टर परफॉर्म करेगा। जी बिल्कुल, ये बात आपने सुनी, क्योंकि जो लाइजन कमेटी है उसका काम ही यही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो कारोबारी तबका है उनके साथ राब्ते में रहे और उनके जो भी मसाइल हैं उनके हल के लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा काम करते रहें। और जो मियां अब्दुल वहीद हैं जिनकी शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। खबर शामिल करें, ज़रई यूनिवर्सिटी में अहम इंतजामी ओहदों पर तकर्रुर और तबादले। प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज तालिब शाही को प्रिंसिपल ऑफिसर स्टूडेंट अफेयर्स की इजाफी जिम्मेदारी सौंप दी गई। एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर राना नदीम अब्बास को डायरेक्टर स्टूडेंट्स अफेयर्स का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर शौकत अली को सीनियर ट्यूटर की जिम्मेदारी सौंप दी गई। आपको अपडेट कर रहे हैं, ज़रई यूनिवर्सिटी में अहम इंतजामी ओहदों पर तकर्रुर और तबादले। प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज तालिब शाही को प्रिंसिपल ऑफिसर स्टूडेंट अफेयर्स की इजाफी जिम्मेदारी सौंप दी गई। फैसलाबाद में अंजुमन पटवारियों के ज़ेरे तमाम तकरीब का इनेकाद किया गया। रिटायर्ड सदर मोहम्मद तारिक गुजर के एजाज में अलविदाई तकरीब रखी गई। मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा। बात की जाए अंजुमन पटवारियों के ज़ेरे तमाम एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जहाँ पर रिटायर्ड होने वाले पटवारी साबिक सदर अंजुमन पटवारियाँ तारिक गुजर की रिटायरमेंट पर उनके लिए अलविदाई पार्टी दी गई। और उसके अलावा जो 9 मुंतखब ओहदेदारान हैं उनकी जानब से उनका तकर्रुर किया गया और उन्होंने पटवारियों के हकूक़ के लिए काम करने के अज़म का इज़हार किया गया। 9 मुंतखब ओहदेदारान में राना तारक को सदर बनाया गया, राना अंसर सीनियर नायब सदर, जबकि नायब सदर गुल ज़मीर अहमद को बनाया गया। और इस सिलसिले में रिटायर्ड मोहम्मद तारक जो कि साबिक सदर थे ज़िला फैसलाबाद के अंजुमन पटवारी एसोसिएशन के, तो इसके अलावा मोहम्मद अफजल समुंदरी से तहसील सदर थे, लियाकत अली मानीवाल मौजूदा सदर ज़िला थे। ये तमाम जो अपने ओहदों से रिटायर हो गए, इनके ओहदे ख़त्म हो गए हैं। और अब अब्दुल रहमान, शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अभी आपको बताएं, विमेन वर्ल्ड कप की टीम का ऐलान कर दिया गया। फैसलाबाद की सादिया इकबाल वर्ल्ड कप की टीम का हिस्सा नहीं होंगी। सादिया इकबाल हाथ की उंगली टूटने के बायस वर्ल्ड कप से बाहर। सादिया इकबाल की प्रैक्टिस के दौरान उंगली पर चोट आई थी। पीसीबी का कहना है कि डॉक्टर के मशवरे के बाद सादिया इकबाल को वर्ल्ड कप से बाहर निकाला गया। सादिया इकबाल एक अच्छी खिलाड़ी हैं, वर्ल्ड कप में कमी महसूस होगी। वुमेन वर्ल्ड कप की टीम का ऐलान कर दिया गया। फैसलाबाद की सादिया इकबाल वर्ल्ड कप की टीम का हिस्सा नहीं होगी। इसके साथ ही न्यूज़ टुडे सब तक के लिए